अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो NSC 4 की ट्रेनिंग का ही पार्ट है। इसके अंदर हम आपको वर्चुअल वायर पेयर के बारे में बताएंगे कि जैसे कि नाम से पता चल रहा है वर्चुअल वायर पेयर, तो हर चीज़ वर्चुअलाइज हो चुकी है, तो हम लोग सोल्डरिंग भी अब वर्चुअलाइज ही करेंगे। तो इसमें हम लोग फायरवॉल के अंदर दो पोर्ट्स के दरमियान वर्चुअल जो है वो सोल्डरिंग करेंगे। तो वो बिल्कुल इसी तरह लगेगा जैसे वर्चुअलाइज जो है वो जो केबल है हमने उसको जोड़ दिया है। तो इसके अंदर हम लोग, जैसे ये आपके सामने टोपोलॉजी है, पोर्ट नंबर 3 के ऊपर फायरवॉल पे ये हमारा एक एंड क्लाइंट है, और दूसरे पोर्ट नंबर 4 के ऊपर ये हमारा एक सर्वर है। तो इन दोनों को हमने जो कनेक्ट किया है वो फायरवॉल की पोर्ट नंबर 3 और 4 है। तो जो वर्चुअल वायर पेयर का कॉन्सेप्ट है उसमें ये है कि सिर्फ आप दो वायर्स जो होती हैं उनको वर्चुअली आपस में पेयर इस तरह करते हैं कि फायरवॉल की उन पोर्ट्स के ऊपर कोई भी, ना तो हम आईपी असाइन करते हैं और ना ही किसी किस्म की कोई चीज़, कोई वीलैन उसके ऊपर कन्फिगर करते हैं। वो सिंपली एक पेयर की सूरत में आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो जाती है। लेकिन इसके ऊपर फायरवॉल की पॉलिसीज जो हैं वो उसी तरह अप्लाई होंगी जो जो भी आप चाहेंगे। यानी फायरवॉल जो होगी इसकी ट्रैफिक को मॉनिटर कर रही होगी, मॉनिटर करेगी, स्कैन करेगी, और जो भी आपकी पॉलिसीज अप्लाई इस पे आपने की होंगी वो सारी पॉलिसीज जो हैं वो इस पे अप्लाई होंगी। तो इसका फ़ायदा ये होता है कि अगर तो ये आपका ये इस टाइम पे हमने ये सर्वर एंड रखा हुआ है, तो अगर ये आपकी वैन लोकेशन है, वैन साइड है, और ये आपकी लैन साइड है, तो वैन साइड से अगर कोई देखना भी चाहे कि जो ट्रैफिक यहाँ से आपकी लैन से आ रही है तो क्या उसके बीच में कोई फायरवॉल लगी हुई है, कोई मॉनिटरिंग हो रही है या नहीं हो रही, तो उसको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा, क्योंकि यहाँ पर लेयर 3 की तो डिवाइस कोई मौजूद उसको नज़र आएगी नहीं। तो ये खामोशी से जो है वो बस पैकेट्स को मॉनिटर कर रही होगी फायरवॉल, और आपकी जितनी भी फिल्टरिंग आपने लगाई होगी, जो भी पॉलिसीज लगाई होंगी, वो सारी जो है वो स्कैनिंग ये फायरवॉल कर रही होगी। तो आइए चलते हैं कि इसको कैसे कन्फिगर किया जाता है फिर। तो मैं फोर्टीनेट जो है उसकी पोर्ट 1 को हमें कन्फिगर करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने इसका GUI एक्सेस करना है, तो उसके लिए मैं पोर्ट 1 जो है उसको कन्फिगर कर लेता हूँ। तो जैसे कि आपको पता है बाय डिफ़ॉल्ट यूज़र नेम एडमिन होता है और पासवर्ड इसका कोई नहीं है, और मुझे पासवर्ड सेट करना पड़ेगा दी ट्राई टेक और config सिस्टम इंटरफेस एडिट पोर्ट 1 अनसेट मोड से जितनी भी इसकी कॉन्फ़िगरेशन पोर्ट 1 पे पहले से बाय डिफ़ॉल्ट होती हैं वो सारी रिमूव कर देगा। अब हम यहाँ पर सेट आईपी करेंगे। तो टोपोलॉजी में देखें, मैंने टोपोलॉजी में यहाँ पर जो मैंने यहाँ पर इसको एक्सेस करना है जिस आईपी से, वो 1.100 है। तो मैं सेट 168.100.255.0 और सेट अलाउ एक्सेस पिंग HTTP और इसको मैं एंड कर दूँ। एंड करने के बाद मैं ब्राउज़र में आऊँगा 1.100, तो ये मेरे पास GUI फोर्टीनेट का आ गया। इस तरह मैं यूज़र नेम एडमिन और पासवर्ड दी ट्राई टेक, तो ये मेरे पास अब जैसे ही फायरवॉल ओपन होती है उतनी देर में इस पीसी का जो आईपी है वो सेट कर देता हूँ 200.100। तो यहाँ पर कमांड है IP 192.168.200.100 IP सबनेट 255.255.255.0 और गेटवे इसका होगा 192.168.200.200।
اس کو سیو کر دوں گا. تو اس پی سی کا آئی پی سیٹ ہو گیا ہے. یہ ہمارا سرور ہے، اس کا آلریڈی میں نے سیٹ کر دیا تھا، اور اس پورٹ کا بھی آئی پی اب سیٹ ہو گیا. تو اس کو اب ہم نے فائر وال میں 3 اور 4 نمبر کو آپس میں ورچوئل پیئر کرنا ہے. تو اس کے لیے آپ نیٹ ورک میں آئیں گے، انٹرفیس، کریٹ نیو. تو یہ ہم نے آلریڈی پچھلی ویڈیوز میں انٹرفیس اور زون یہ کور کر لیے. تو اب یہ ورچوئل وائر پیئر رہ گیا تھا. اس پہ کلک کریں گے، اس کو نیم دیں گے ورچوئل پی کا. اس کے بعد اس کے ممبرس کون سے ہوں گے؟ وہ 3 اور 4 ہوں گے، جیسے کہ یہ ٹپولوجی میں ہمیں نظر آ رہا ہے. 3 اور 4 ہوں گے. وائلڈ کارڈ وی لین ہم اس میں انیبل کر سکتے ہیں. میں ڈسیبل رہنے دیتا ہوں، اوکے کروں گا. آپ اسکرول ڈاؤن کریں گے تو یہ آپ کو یہاں پر ورچوئل وائر پیئر نظر آ رہا ہے. 3 اور 4 پورٹس آپس میں ورچولی پیئر ہو چکی ہیں. تو اب اگر میں آپ سے یہ پوچھوں کہ اگر میں اب یہ اپنی ٹپولوجی کے مطابق اس پی سی سے اس کو اگر میں پنگ کروں تو کیا وہ پنگ ہو پائے گا؟ تو جلدی سے ذرا سوچ کے بتائیں کہ میں اگر سرور کو پنگ کروں، کیونکہ ہم نے ورچوئل پیئر یہ کر دیا ہے، تو کیا یہ ہو پائے گا؟ تو اگر آپ نے کہا کہ نہیں ہوگا تو بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ ابھی تک ہم نے کوئی پالیسی تو ڈیفائن کی نہیں. پالیسی لازمی آپ نے ڈیفائن کرنی ہے جب بھی آپ فائر وال کے اوپر آپ چاہتے ہیں کہ فائر وال سے کوئی بھی ٹریفک تھرو ہو. تو پالیسی بنانے کے لیے ہم پالیسی اینڈ آبجیکٹس پہ کلک کریں گے. تو یہ یہاں پہ دیکھیں، یہ آپ کو پہلے یہاں پر فائر وال ورچوئل وائر پیئر آپ کو یہ نظر نہیں آتا تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ ورچوئل وائر پیئر ہمارے پاس کوئی تھا نہیں. جیسے ہی آپ یہ ورچوئل وائر پیئر کنفیگر کریں گے تو آپ کو فائر وال پالیسی کے نیچے یہ ٹیب نظر آئے گا. اب آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے، یہاں پر کریٹ نیو پہ جائیں گے اور اس کو آپ نے ایک پالیسی کو نام دے دینا ہے. پالیسی وی پی میں اس کو کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے. اب اس کا مطلب ہے کہ کس ڈائریکشن میں ہو، پورٹ 3 سے پورٹ 4 کی طرف اس کی ڈائریکشن ہو اس پالیسی کی، یا اس کی ڈائریکشن پورٹ 4 سے پورٹ 3 کی طرف ہو، یا یہ بائی ڈائریکشنل ہو. تو میں اس کو بائی ڈائریکشنل کہوں گا. یہاں پر بائی ڈائریکشنل سائن کریں گے، سورس میں آن، ڈیسٹینیشن آن. تو یہ سورس اور ڈیسٹینیشن اس وجہ سے پوچھ رہا ہے کہ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ہم ادھر فائر وال جو ہے خاموشی سے پیکٹس کو اور ٹریفک کو انسپیکٹ تو کر رہی ہے، اس کی سکیننگ کر رہی ہے. تو آپ نے جو بھی پالیسی ادھر ڈیفائن کی ہوگی وہ اس کو ضرور انسپیکٹ کرے گی، ضرور اس کو فلٹر کرے گی اگر آپ نے کوئی سورس اور ڈیسٹینیشن پہ ریسٹرکشن لگانی ہے. تو سروس میں آل کروں گا، آل سیشنز. تو یہاں پر میں اوکے کروں گا تو اس کو ایک ایرر دینا چاہیے. وہ ایرر اس کو نیٹ کا دینا چاہیے، کیونکہ یہاں پر میں کوئی بھی نیٹنگ نہیں کر رہا، کیونکہ دونوں کیبل جو ہیں ورچولی طور پہ آپس میں پیئر ہو گئی ہیں. تو نیٹ تو ادھر کسی طرح پہ ہو ہی نہیں سکتی. تو نیکسٹ ویڈیو میں کمنگ ویڈیوز میں نیٹ بھی آپ کو بتائیں گے کہ نیٹ کیا چیز ہوتی ہے اور پیڈ کیا چیز ہوتی ہے. ادھر میں اوکے کروں گا تو یہ میری پالیسی جو ہے یہ بن گئی. اب میں اگر آ کے یہاں پر اپنے پی سی سے سرور کو پنگ کرنا چاہوں تو وہ پنگ ہوگا. اور اسی طرح اگر میں سرور پہ آتا ہوں اور سرور سے میں اگر اپنے کلائنٹ پی سی کو پنگ کرتا ہوں 200 تو کیا وہ پنگ ہوگا؟ وہ بالکل ہوگا، کیونکہ ہم نے یہ پالیسی یہاں پر بائی ڈائریکشنل کی تھی. اور اگر میں اس کو صرف اور صرف سنگل ڈائریکشن اس کی بتاتا ہوں کہ اس نے صرف پورٹ 3 ٹو پورٹ 4 جانا ہے، تو پھر دیکھیے گا وہ صرف پی سی سے سرور کو پنگ کر پائے گا، بٹ سرور سے اس سسٹم کو پنگ نہیں کر پائے گا. تو اسی لیے میں نے اس کی ڈائریکشن جو تھی وہ بائی ڈائریکشنل کی تھی. اسی طرح اگر آپ اس کو چیک کریں گے یہاں پر تو اس کا مطلب سرور ٹو
PC पिंग हो पाएगा और PC टू सर्वर पिंग नहीं होएगा। तो इसको मैं बाई डायरेक्शनल रहने देता हूँ और इसको ओके करता हूँ। तो ये कॉन्सेप्ट है वर्चुअल वायर पेयर का, जिसके अंदर जो आपकी फायरवॉल है वो खामोशी से जो है पैकेट जो है उसको स्कैन करती रहती है, जो भी आपकी पॉलिसीज होती हैं उसको फिल्टर आउट करती रहती है। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको शॉर्ट स्विच के बारे में बताएंगे। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।